17 सितंबर 2024 दोपहर के करीब 3:30 बजे लेबनान में उस वक्त खौफ के बादल छा गए जब एक साथ हजारों पेजर डिवाइसेस जोरदार धमाके से फट पड़े। ये पेजर डिवाइसेस हिजबुल्लाह ग्रुप के मेंबर्स एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए इस्तेमाल करते थे। उस वक्त कोई बाजार में था, कोई घर पे तो कोई किसी महफिल में बैठा था। हिजबुल्लाह मेंबर्स का कहना था कि इनकी पेजर डिवाइसेस में कोई मैसेज रिसीव हुआ और इसके साथ ही जितनी भी डिवाइसेस उस वक्त ऑन थी वो जोरदार धमाके से फट पड़ी। अभी तक 12 लोग इस हादसे में अपनी जान गंवा बैठे हैं, जिनमें कुछ बच्चे भी शामिल हैं, जबकि 3000 से भी ज्यादा लोग मुख्तलिफ एरियाज में शदीद जख्मी हो चुके हैं। धमाके लेबनान में हुए जबकि इनकी गूंज दुनिया भर में न्यूज हेडलाइंस की सूरत में सुनाई दी। लेबनान में इमरजेंसी डिक्लेयर हो गई, हर जगह भगदड़ मच गई, एम्बुलेंस का शोर और हॉस्पिटल्स में इतना रश के जख्मियों के लिए बेड तो क्या कुर्सियां भी कम पड़ने लगे। अभी ये मामला थमे ही नहीं थे कि हालात काबू में आते अगले ही दिन 18 सितंबर 2024 को हिजबुल्लाह के हैंड हेल्ड रेडियो सेट्स भी एक साथ धमाके से फट पड़े। 3000 से भी ज्यादा डिवाइसेस का एक साथ फट जाना किसी भी तरह से नॉर्मल नहीं है। हिजबुल्लाह ने इस सब की जिम्मेदारी अपने सबसे बड़े दुश्मन इजराइल पर डाली है, लेकिन आखिर ये सब कैसे मुमकिन हुआ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां शहबाज और राज टीवी की एक नई वीडियो में खुशामदीद। नाज़रीन, पेजर डिवाइसेस एक वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम के जरिए काम करती हैं। इसमें किसी किस्म का सिम कार्ड, मोबाइल नेटवर्क इस्तेमाल नहीं होता। रेडियो सिग्नल के जरिए इस डिवाइस में टेक्स्ट मैसेजेस सिर्फ रिसीव हो सकती हैं, जबकि कॉल या ऑडियो मैसेज रिसीव करने का फंक्शन इसमें नहीं होता। हिजबुल्लाह का ग्रुप पहले सेल फोन पे डिपेंडेंट था, लेकिन इनको खतरा था कि इजराइल जिनके साथ वो पिछले कई महीनों से जंग लड़ रहे हैं, वो सेल फोन्स को हैक करके इनकी लोकेशन ट्रैक कर सकते हैं। यही वजह थी कि इन्होंने मोबाइल फोन्स पर बैन लगा के सबसे सिंपल और सबसे सिक्योर डिवाइसेस पेजर को इस्तेमाल करने का फैसला किया, जिनको वो इसराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी मसाद से छुपकर एक अनाउंसमेंट ग्रुप के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे। अनाउंसमेंट ग्रुप में इम्पोर्टेंट अपडेट्स एक साथ सबको रिसीव हो जाती थी। तमाम पेजर डिवाइसेस एक पेजर नेटवर्क के साथ कनेक्टेड होते हैं। जब भी कोई मैसेज भेजना हो तो पहले वो पेजर नेटवर्क पे जाता है, फिर इस नेटवर्क से कनेक्टेड दूसरे जितने भी पेजर होते हैं उन तक ये मैसेज पहुंचता है। तो पेजर अपने यूनिक आइडेंटिफिकेशन कोड के साथ सिग्नल को चेक करता है। अगर सिग्नल मैच करेगा, इसी सूरत में पेजर मैसेज को एक्सेप्ट करता है। अभी तक बताया जा रहा है कि 3000 से भी ज्यादा पेजर्स फट चुके, जिनमें से ज्यादातर सदरन लुबनान यानी कि इसराइल लुबनान बॉर्डर के करीब फटे हैं। इस हमले में जहां हिजबुल्लाह के हजारों लोग जख्मी हुए हैं, वहीं ईरान के एम्बेसडर मुज्तबा अम्मानी की भी जख्मी होने की रिपोर्ट्स मिली है। हिजबुल्लाह का कहना है कि इस काम के पीछे इजरायली इंटेलिजेंस एजेंसी का हाथ है, जबकि अभी तक इजराइल ने पेजर ब्लास्ट के हवाले से अपनी राय नहीं दी। पर आखिर इतने सारे पेजर्स में ऐसा भी क्या लगाया गया था और किसने लगाया? एक पेजर की फोटो में दिखाया गया तो इसके पीछे ताइवान बेस्ड गोल्ड अपोलो कंपनी का नाम लिखा था, लेकिन गोल्ड अपोलो का कहना है कि इन्होंने ये डिवाइसेस मैन्युफैक्चर ही नहीं किए, बल्कि उन्होंने BAC नाम की कंपनी को अपना ब्रांड नेम इस्तेमाल करने की परमिशन दी थी। अगर तो ये काम प्रोडक्शन लेवल पे किया गया है, यानी डिवाइसेस मैन्युफैक्चर करते वक्त ही इसमें एक्सप्लोजिव सिस्टम इंस्टॉल किया गया है, तो इसका मतलब काफी पहले से इसकी प्लानिंग हो रही थी। हिजबुल्लाह का कहना है कि इन्होंने करीबन 5000 गोल्ड अपोलो पेजर्स ऑर्डर किए थे, जो कि 2024 की शुरुआत में लेबनान पहुंचे। गोल्ड अपोलो के फाउंडर सोजिंग कॉन्ग का कहना है कि जो पेजर्स फटे हैं, इनकी मैन्युफैक्चरिंग ताइवान में नहीं हुई, बल्कि BAC कंपनी ने इसकी मैन्युफैक्चरिंग की है। पहले इन्होंने इस कंपनी की लोकेशन बताने से इनकार किया, लेकिन मामले की नज़ाकत को देखते हुए इन्होंने बताया कि ये हंगरी की कैपिटल बुदापेस्ट की कंपनी है, जो कि खास मॉडल AR924 था, जो गोल्ड अपोलो के मुताबिक अंधेरियम फॉर्म BAC ने मैन्युफैक्चर किया। इसका डिज़ाइन, इसके फंक्शंस और इसकी सेल सब कुछ इसी फॉर्म ने की, सिर्फ नाम गोल्ड अपोलो का इस्तेमाल हुआ। गोल्ड अपोलो के फाउंडर का कहना था कि करीब 3 सालों से ये कंपनी इनकी पार्टनर है, पर एक बात
بات پر ان کو بھی حیرانی ہے کہ یہ ہے تو ہنگیرین کمپنی لیکن ان کی پیمنٹ مڈل ایسٹ سے آتی ہے۔ BAC کنسلٹنگ ویب سائٹ جو کہ ابھی کھل نہیں رہی، اس میں بھی لکھا تھا کہ یہ ٹیلی کمیونیکیشن پروڈکٹس میں ڈیل کرتے ہیں اور یہ پچھلے 10 سالوں سے اس بزنس میں ہے۔ ہنگری میں اس کمپنی کی رجسٹریشن چیک کرنے پر معلوم پڑا کہ BAC نامی یہ کمپنی الیکٹرانک میڈیکل ڈیوائسز، الیکٹرانک پارٹس اور ساتھ ساتھ آئل اور گیس کی فیلڈز میں بھی کام کرتی ہے۔ اب اتنا سب کچھ کرنے والی کمپنی ظاہر ہے کافی بڑے لیول پہ پھیلی ہوگی، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جرمن نیوز ایجنسی DW نے جب BAC کی رجسٹر شدہ آفس ایڈریس کو وزٹ کیا تو یہ ایک چھوٹا سا گھر تھا جس کے باہر ایک A4 پیپر چپکا ہوا تھا۔ اس پیپر پر دوسری کمپنیز کے ساتھ BAC کنسلٹنگ کا نام بھی لکھا ہوا پایا گیا۔ بلڈنگ میں موجود لوگوں سے پوچھا گیا تو ان کو بھی اس کمپنی کے بارے میں کوئی علم نہیں تھا۔ اب ایسا سمجھا جا رہا ہے کہ یہ ایک شیل کمپنی ہے، یعنی وہ کمپنی جو کسی خاص کام کے لیے نہیں بلکہ انلیگل ایکٹیویٹی یا اوپر سے کچھ اور چھپکے سے کچھ اور کام کرنے والی کمپنی ہے۔ یعنی وہ کمپنی جو کسی خاص کام کے لیے نہیں بلکہ انلیگل ایکٹیویٹی یا اوپر سے کچھ اور پیچھے سے کچھ اور کام کرنے والی کمپنی ہے۔ کمپنی کے فائنینشیل ریکارڈز کی جانچ کی گئی تو معلوم پڑا کہ BAC نے حال ہی میں 18 ملین ہنگیرین فورنز کا پروفٹ بھی ڈکلیئر کیا ہے۔ جب لبنان میں پیجر دھماکوں نے تباہی مچائی اس وقت BAC کی ویب سائٹ کھل رہی تھی، لیکن کچھ دیر کے بعد اس میں ایرر آنے لگا جیسے اس کا ایکسیس جان بوجھ کر بند کیا گیا ہو۔ آفیشیل ریکارڈز میں BAC کی CEO کرسٹینا نامی خاتون ہے جو 2016 سے ہی کمپنی کے ساتھ ہے۔ NBC نیوز نے رپورٹ کیا کہ ان کی کرسٹینا سے فون پر بات ہوئی ہے جس کا کہنا تھا کہ وہ گولڈ اپولو کے ساتھ کام تو کرتی ہیں لیکن صرف کمیشن ایجنٹ کے طور پہ، یعنی وہ پیجرز وہ خود مینوفیکچر نہیں کرتے۔ اب جب یہ سارا معاملہ اٹھا تو ہنگیرین گورنمنٹ بھی بیچ میں کود پڑی۔ ان کے ایک اسپوکس پرسن نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ BAC کی کسی قسم کی مینوفیکچرنگ فیسلٹی ہنگری میں نہیں ہے۔ BAC کے رویے اور جواب نہ دینے کی وجہ سے کافی لوگ یہی سمجھ رہے ہیں کہ حزب اللہ کو پیجرز کی ڈیلیوری سے پہلے یا پھر مینوفیکچرنگ کے وقت ہی اس میں گڑبڑ کی گئی تھی، جبکہ شاید اس BAC کمپنی کا بھی ڈائریکٹلی پیجر اٹیکس میں کوئی ہاتھ نہیں ہو، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو یہ کمپنی پہلے سے اپنی ویب سائٹ بند کر کے رکھ دیتی اور پھر اس الزام سے بچنے کے لیے کہیں غائب ہو جاتی۔ ایسا بھی پاسبل ہے کہ اس کمپنی کو بھی یوز کیا گیا ہو۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ پیجرز میں پہلے سے 8-10 گرام کا ایکسپلوزیو چھپایا گیا تھا جس کو پھاڑنے کے لیے ضرور کوئی الگ الیکٹرانک چپ بھی لگائی گئی ہوگی۔ اس چپ نے پیجر پر آنے والے دوسرے میسیجز پر نہیں بلکہ خاص کوڈ نمبر بھیجنے پر ایکٹیویٹ ہو کر ایکسپلوزیو کو ڈیٹونیٹ کیا ہوگا۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب حزب اللہ کا پیجر نیٹ ورک ایک پرائیویٹ نیٹ ورک تھا، یعنی اس میں صرف وہی میسج دے سکتا تھا جو اس نیٹ ورک کا ایڈمن ہو یا اس کی ڈیوائس نیٹ ورک پہ رجسٹرڈ ہو، تو پھر وہ خاص کوڈ نمبر اس پرائیویٹ نیٹ ورک پر بھیجا تو بھیجا کس نے؟ ایسا صرف 3 کیسز میں ہی ممکن ہو سکتا ہے کہ یا تو حزب اللہ کے گروپ میں موساد کا کوئی جاسوس ہو یا موساد کے پاس ایسی قابلیت ہے کہ وہ پرائیویٹ ریڈیو فریکوینسی کا نیٹ ورک بھی ہیک کر سکتی ہے، یا پھر پیجر کے اندر الگ سے موبائل نیٹ ورک کا کنیکشن لگا کر SMS یا کال کر کے اس کو ڈیٹونیٹ کیا گیا ہوگا۔ اور یہ تو رہی پیجر دھماکوں کی بات جس نے پہلے دن لبنان میں بڑی تباہی مچائی اور ایک خوف کا سما چھا گیا۔ اگلے دن حزب اللہ کے کچھ واکی ٹاکی ریڈیو سیٹس بھی اسی طریقے سے ایک ساتھ پھٹ پڑے جیسے پیجز پھٹے تھے۔ ایک واکی ٹاکی تو اس وقت پھٹا جب حزب اللہ کا ایک ممبر پچھلے دن بلاسٹ میں مرنے والے اپنے ایک ساتھی کے جنازے میں شامل تھا۔ پھٹے ہوئے واکی ٹاکی سیٹس کی پکچرز میں دکھایا گیا کہ یہ آئی کام کمپنی نے بنائے ہیں جو کہ جاپان کی کمپنی ہے، لیکن آئی کام کا کہنا ہے کہ واکی ٹاکی کا یہ خاص ماڈل ICV82 انہوں نے 2014 میں ہی بنانا بند کر دیا تھا۔ حزب اللہ نے یہ واکی ٹاکی سیٹس بھی قریب 5 مہینے پہلے ہی خریدے تھے، ٹھیک اس وقت جب پیجر ڈیوائسز لبنان میں آئی تھی۔ لبنان سیکیورٹی فورسز کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی ایجنسی موساد دوسرے ملکوں میں اس طرح کے باریک آپریشنز کرنے کے لیے کافی فیمس ہے، اور انہوں نے ہی بڑی پلاننگ سے مہینوں پہلے پیجرز اور واکی ٹاکی میں ایکسپلوزیو پلانٹ کیے ہوں گے اور پھر موقع دیکھ کر ان کو ڈیٹونیٹ کیا ہوگا۔ آپ کو یہاں بتاتے چلیں کہ پہلے بھی اسرائیل کی موساد ایجنسی پر کافی ایسے آپریشنز کا الزام لگ چکا ہے جو کہ چھپ کر کیے گئے۔
2010 में मसाद ने स्टिक्स नेट नामी एक कंप्यूटर वॉर्म लॉन्च किया और इसका टारगेट था ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम। इस अटैक में इजराइल के साथ अमेरिका को भी जोड़ा जाता है। 2007 में ऑपरेशन ऑर्चर्ड था, जिसमें इजराइल ने सीरिया के एयर डिफेंस सिस्टम को हैक किया ताकि इनका सिस्टम इजरायली जेट्स को डिटेक्ट न कर पाए। मसाद पर यह भी इल्ज़ाम लगाए गए हैं कि इन्होंने साइबर कैपेबिलिटीज़ का यूज़ करते हुए मुख्तलिफ मुल्कों कंपनीज और इंडिविजुअल्स पर स्पाइंग की है, यानी छुप छुप कर उनकी जासूसी की है। लेबनान में होने वाले पेजर अटैक अपनी नौइयत का सबसे खतरनाक हमला समझा जा रहा है, जिसकी हिस्ट्री में अभी तक कोई मिसाल नहीं मिलती। इस वाक़े ने दुनिया भर में एक नई बहस छेड़ दी है। अगर ये काम पेजर्स या वॉकी टॉकीज़ के साथ किया जा सकता है तो क्या हमारे मोबाइल फ़ोन्स इससे महफूज रह पाएंगे या नहीं? जंगें पहले भी होती रही हैं और आगे भी होती रहेंगी, लेकिन हमला करने का एक नया तरीका इजाद हो चुका है जिससे बच के रहना काफ़ी मुश्किल नज़र आता है। आपकी इस बारे में क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।